नाज़रीन, इमरान खान ने 2 साल जेल इसलिए बर्दाश्त नहीं की कि वो किसी से मुआफ़ी मांगे। इमरान खान की पार्टी, इमरान खान की फैमिली और इमरान खान से मोहब्बत करने वाली आवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। ये है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़। दूसरी जानिब एक बड़े सहाफ़ी की जानिब से ये कहा गया कि इमरान खान को चाहिए कि वो 3 लफ्ज़ बोले, आई एम सॉरी। तो इमरान खान की फैमिली, पार्टी और ख़ुद इमरान खान के लिए आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस ऑफ़र को कैटेगोरिकली ठुकरा दिया है। ये ऑफ़र किसने दी, क्यों दी, इस पे हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को बिल आखिर ट्रंप साहब की जो ओथ टेकिंग सेरेमनी है उसमें शिरकत का दावतनामा मिल गया। ये दावतनामा कितने पैसों में मिला, किसने दिलवाया और इसकी अंदरूनी कहानी क्या है, इस पे भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ बिल आखिर वो बड़ी मुलाकात हो गई जिसका सबको इंतज़ार था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के दरमियान 1-to-1 मुलाकात हुई। इस मुलाकात का असल कहानी क्या है, कौन कौन सी चीज़ें डिस्कस हुई, इमरान खान की रिहाई कब होगी और इमरान खान की हुकूमत में वापसी ये कब होगी, ये डिस्कस करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर, और सबसे बड़ी खबर ये है कि बैरिस्टर गौहर जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा चेयरमैन हैं, उनकी मुलाकात हुई है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से। और पहले ये कहा जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, पहले ये तरदीद की, उन्होंने कहा नहीं, इस तरह की कोई बात नहीं है। लेकिन फिर चंद ही लम्हों के बाद अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर साहब की जानिब से ना सिर्फ इसकी तजदीद कर दी गई और कहा गया, बताया गया कि ये मुलाकात हो गई है और इसमें 2 तरफ़ा अमूर के जो बाहमी इंटरेस्ट के अमूर हैं वो डिस्कस हुए हैं। नाज़रीन, ये जो बाहमी दिलचस्पी के अमूर होते हैं ना, ये बड़े ही जानलेवा होते हैं। और मैंने आपको पहले भी खबर दी थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए आने वाले चंद दिनों में कुछ बुरी खबरें हैं। फैसल वाडा ने कहा था कि 20 दिनों में कोई एक बहुत बड़ा स्कैंडल आने वाला है, उससे पहले पहले आपको चाहिए कि आप अपने मामलात को सुलझा लें। दूसरी जानिब अगर हम बात करें मुस्लिम लीग नून के जो वज़रा हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज भी बदली बदली दिखाई देती है। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा जी मेरे को कसम ले लो, मैंने मसीते वाड़ लो कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दिलचस्पी नहीं है। मैं ये नहीं चाहता कि ये मुज़ाकरात रुक जाएं, बल्कि असल कहानी ये है कि मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई वाले इन मुज़ाकरात से वापस हट जाएंगे। नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है और वो खबर ये है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 3 सफ़हात पे मुश्तमिल अपने जो मुतालबात हैं वो हुकूमत की कमेटी के सामने रख दिए हैं। अब राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी साढ़े को वो मुतालबे करो जो असी पूरे कर सकिए। इट मीन्स दैट कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमज़ोरी हुकूमत की ज़रूर है जो ये चाह रही है कि यार हो सकता है ये मामला आगे चल जाए। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 1.5 साल पिछला और 1.5 साल ये 3 साल जितनी इंजॉयमेंट, इंटरटेनमेंट बग़ैर किसी अवामी मैंडेट के कर ली है, इससे ज़्यादा अब और मुमकिन नहीं है। खबरों का सिलसिला भी जारी रखेंगे। आपको एक और बड़ी खबर देने जा रहे हैं और वो ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब सुना है कि वो ट्रंप की जो ओथ टेकिंग सेरेमनी है उसमें शिरकत के लिए जा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि बैरिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी को ये कोई, आप ये कह लें, ये ऑफिशियल कोई दावतनामा नहीं मिला, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कोई फंडिंग की है, कोई वहाँ पे कोई डिपॉजिट करवाया है जिसकी वजह से बिलावल भुट्टो जरदारी को ये इनविटेशन मिला है। नाज़रीन, पहली बात तो ये है कि अमेरिका जो कि सुपर पावर है, दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, और वो छोटे बड़े तमाम ममालिक को जब उन भी वहाँ पे कोई इक़्तिदार चेंज होता है तो अकॉर्डिंग टू देयर फॉरेन पॉलिसी वो लोगों को इन्वाइट करते ही करते हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहना कि बिलावल भुट्टो जरदारी को क्यों इनवाइट किया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी कुछ लोग हैं जो कि इस ओथ टेकिंग सेरेमनी में शिरकत करने के लिए जा रहे हैं। सिमिलरली मुस्लिम लीग नून के भी कुछ लोग हैं। अनडाउटेडली अली अमीन गंडापुर की ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ऑफिशियल दावतनामा नहीं है ये वो लोग हैं जिनको व्हाइट हाउस ने इन्वाइट किया है। और ये खबर हमने तस्दीक के साथ आपको ये बता रहे हैं कि ये खबर वाकई ही दुरुस्त है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कोई ऑफिशियल इन्विटेशन नहीं है ट्रंप इंतजामिया की जानिब से, बल्कि ये व्हाइट हाउस की तरफ से एक दावतनामा है। इसकी कहानी बस इतना तक ही है, इसके अलावा और कोई मिर्च मसाला इसमें हम नहीं लगाएंगे और ना ही हमें ज़रूरत है, क्योंकि हम कोशिश कर रहे हैं आपको सच्ची खबरें बताने की। अब हम आ जाते हैं कि इमरान खान और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उनके दरमियान जो कुछ मामलात या गलत फहमियाँ थी या हैं या होगी आने वाले दिनों में,
اس کے اوپر جو تحفظات ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو زیادہ ہیں اور پی ٹی آئی اب آہستہ آہستہ چیزوں کو اوورٹیک کرنا شروع ہو گئی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کو صرف ایک ہی خدشہ ہے، اور وہ خدشہ یہ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ یہ آپس میں قریب آ جاتے ہیں تو ظاہر سی بات بیچ میں سے کیا ہوگا، سب سے پہلا جو پتہ صاف ہوگا وہ میاں شہباز شریف صاحب کا ہوگا۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا جی کہ چیف آف آرمی سٹاف اور شہباز شریف کے درمیان بڑی محبت ہے اور یہ سلسلہ 5 سال تک چلے گا، شہباز شریف صاحب 5 سال تک وزیر اعظم رہیں گے۔ ناظرین، شہباز شریف صاحب جو 3 سال تک یہ انجوائمنٹ کر گئے ہیں نا، انٹرٹینمنٹ کر گئے ہیں، یہ بھی شاید ان کی ہاتھوں کی جو لکیریں ہیں وہ مضبوط تھیں یا ان کے مقدر کے ستارے چمک رہے تھے۔ ادروائز شہباز شریف صاحب نہ ہی تو پچھلا 1.5 سال کا ٹینیور نہ ہی یہ والا 1.5 سال نکالنے والے تھے، کیونکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ اس سے پہلے ہی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کہانی پک جائے گی۔ ناظرین، اگر پاکستان کا وزیر اعظم کون ہوگا، عمران خان کے بارے میں آئندہ چند دنوں میں ایک بڑی خبر آنے والی۔ زلمے خلیل زاد جو کہ پاکستان میں متوقع ہیں کہ وہ امریکہ کی طرف سے اگلے ایمبیسڈر ہوں گے، زلمے خلیل زاد نے کہا کہ چیف آف آرمی سٹاف کو چاہیے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کوئی اچھے تعلقات کا آغاز کرے۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بھی فائدہ ہوگا اور اس سے پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا۔ زلمے خلیل زاد نے 3 آپشنز دی ہیں چیف آف آرمی سٹاف کو۔ انہوں نے ایک تو کہا کہ آپ ایسا کریں، سب سے پہلے عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو ختم کیا جائے، عمران خان کی رہائی کا ارینجمنٹ کی جائے، اور پھر نمبر 3 سب سے بڑی جو بات ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کوئی نہ کوئی ایگریمنٹ کر لیں۔ اٹ مینز دیٹ کہ کہیں نہ کہیں امریکہ کی طرف سے بھی کچھ آپشنز ہیں جو کہ ہماری موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو دی جا رہی ہیں۔ ناظرین، مقصد یہ ہے، اب ہونے کیا والا ہے، ہم کنکلوڈ کر لیتے ہیں، خبریں میں نے آپ تک پہنچا دی جتنی بھی تھیں، اب آگے چل کے ہونے کیا والا ہے۔ ہونے یہ والا ہے کہ سب سے پہلی بات یہ کہ یہ حکومت ابھی ختم نہیں ہوگی، ابھی معاملات آہستہ آہستہ بات چیت کے ذریعے آگے بڑھیں گے اور آگے بڑھتے بڑھتے بھی اس کو 6 سے 7 مہینے لگ جائیں گے۔ پہلی آپشن ہے، آپ کو پتا ہوگا کہ القادر ٹرسٹ جو کیس ہے اس میں عمران خان کو سزا سنائی جانی تھی لیکن وہ پھر پینڈنگ کر دی گئی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ معاملات کو بات چیت کے ذریعے آگے بڑھایا جائے، ڈسکس کیا جائے، تاکہ جو مزید جو لڑائی جھگڑا ہے اس سے اجتناب کیا جا سکے۔ مسلم لیگ نون ان کی تو مجبوری ہے، ان کو تو جہاں سے بھی جس بقول فیصل واڈا آپ جہاں سے بھی کہاں سے پکڑ کے بٹھائیں گے وہ بیٹھ جائے گی۔ مین مسئلہ ہے اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے معاملات، اور وہ اب یہ جو پہلی ملاقات ہوئی ہے یہ آپ یہ کہہ لیں یہ آئس بریکنگ ہے۔ اس کے بعد اب مزید آگے جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ کنٹینیو ہو جائیں گی اور ہم آپ کو جتنی بھی خبریں ہوں گی وہ انشاءاللہ باوثوق ذرائع کی مدد سے آپ تک پہنچاتے رہیں گے اور کوشش کریں گے کہ مکمل سچ، مکمل آگاہی آپ تک پہنچائی جا سکے، کیونکہ ریومرز اور سنسنی یہ ہمارا مقصد نہیں ہے، ہمارا مقصد ہے حقائق پہ مبنی رپورٹنگ کرنا۔ اور عمران خان کے لیے آنے والے چند دنوں میں بڑی خوشخبریاں ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لیے اچھی خبریں آ رہی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے ناظرین، اگر یہ پاکستان میں یہ جو پولیٹیکل عدم استحکام ہے، سیاسی عدم استحکام، یہ ختم ہوگا، میں 3 سال سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ختم ہوگا تو پھر اس کے بعد اکنامیکل ریفارمز کی باری آئے گی، اور اگر اکنامیکل ریفارمز ہوں گی تو عام آدمی کی، عام پاکستانی کی زندگی بہتر ہوگی۔ ادروائز تو جو سلسلہ جیسے چل رہا ہے پھر ایسے ہی چلتا رہے گا۔ امید ہے آپ کو پروگرام پسند آ رہا ہوگا، اپنی آراء سے ضرور آگاہ کریں، کمنٹس دیں اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔